अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, बहुत इंपॉर्टेंट खबरें। एक खबर तो अडाला जेल से है जिसने पूरे निज़ाम को हिला कर रख दिया। इमरान खान साहब ने आज बराह रास्त अटैक किया है जनरल आसिम मुनीर साहब के ऊपर। इमरान खान साहब ने बहुत सख्त इल्ज़ामात लगाए, बहुत सख्त गुफ्तगू हुई है, बहुत तबाहकुन बातें हुई हैं। वो तफसील आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले नाज़रीन एक झूठ बोला गया कि पाकिस्तान का जो क्रिकेट मैच के दौरान जो तनाज़ा हुआ था, पाकिस्तान का वो मसला हल हो गया। कहा गया कि जो क्रिकेट का इशू था वो खत्म हो गया, मैच रेफरी तब्दील हो गया और जो इंटरनेशनल बॉडी है क्रिकेट की उसने कह दिया कि अब मैच रेफरी नहीं होगा और पाकिस्तान की जो बात है वो मान ली गई और पाकिस्तान जो है वो मैच खेलेगा। कुछ देर पहले ये खबरें आना शुरू हुई कि भाई कुछ भी हल नहीं हुआ, मामला जूं का तूं है। जो कहा गया था कि मैच रेफरी हटा दिया गया वो भी झूठ बोला गया था। कुछ भी नहीं हुआ, उसके ऊपर भी मैच रेफरी भी वही है। और इन्होंने फिर खबरें चलाई कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को ये कह दिया गया कि आप घर में बैठ जाएं, आप होटल में जाएं और हम बैठ के यहाँ पे कुछ मुशावरत करते हैं। उसके बाद एक हंगामी इजलास तलब किया जाता है पीसीबी हेडक्वार्टर्स में, जिसमें नजम सेठी होते हैं, मोहसन नकवी साहब होते हैं, रमीज राजा साहब होते हैं, ज़का अशरफ साहब गालिबन होते हैं। और फिर ये फैसला किया जाता है कि क्या हमने ये मैच खेलना है या नहीं खेलना, हमने टूर्नामेंट खेलना है या नहीं खेलना। उसके बाद थोड़ी देर बाद खबर आती है, मोहसन नकवी साहब ये कहते हैं कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को ये बता दिया गया कि आप ग्राउंड में चले जाएं। अब पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ग्राउंड में चली गई है और उसके बाद क्या होगा वो माफी मांगते हैं नहीं मांगते, मैच रेफरी क्या करता है नहीं करता। बहरहाल ये एक मजाक जरूर बन गया। ये पाकिस्तानी क्रिकेट के साथ ही नहीं हो रहा। इमरान खान का एक जुमला था कि सिर्फ पाकिस्तानी क्रिकेट के साथ ही नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के साथ यही हो रहा है जो पाकिस्तानी क्रिकेट के साथ हो रहा है। बहरहाल नाजरीन, आज आगे बढ़ते हैं जी। खबर है कि इमरान खान साहब ने बहुत सख्त बातचीत की है। इमरान खान साहब ने फील्ड मार्शल साहब को मैसेज दिया है। अलीमा खान साहब ने कहा है कि ये मैसेज बराह रास्त आसिम मुनीर साहब के लिए। उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर और बुशरा बीबी के ऊपर जेल में जो मेंटल टॉर्चर हो रहा है वो आसिम मुनीर आप इसलिए करवा रहे हैं कि हम झुक जाएंगे या हम टूट जाएंगे। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले हैं और ये अहद है कि हम यजीदियत के सामने कभी सर नहीं झुकाएंगे क्योंकि हम इसे शिर्क समझते हैं। इमरान खान साहब ने कहा कि जनरल याया खान ने फौज का कंधा इस्तेमाल करके अपने इक्तदार को 10 साल तक खींचने के लिए जुल्म किया, जुल्म का निजाम कायम किया और जिसके नतीजे में पाकिस्तान टूट गया। जनरल आसिम मुनीर, आपको फौज ने इलेक्ट नहीं किया और आप ये सोच रहे हैं कि आप फौज का कंधा इस्तेमाल करके 10 साल तक बैठे रहेंगे, तो पहले मुल्क के हालात पर फोकस करें कि आपने इस इक्तिदार को लंबा करने के लिए क्या क्या कुछ नहीं किया। आपने 9 मई का एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाया ताकि आप तहरीक इंसाफ को खत्म कर सके। 26वीं आईनी तरमीम के जरिए आपने जजेस को सरकारी महकमा बनाया और जजेस को कंट्रोल किया। आपने जमहूरियत खत्म की, आपने रूल ऑफ लॉ खत्म किया, आपने इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां की और ये खिलाफ वर्जियां करते करते आपने दास्तान रकम की। आपने इलेक्शन में आवाम ने पीटीआई को वोट दिया और आपने वो वोट चोरी करके सजा याफ्ता टोला पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत कर दिया। नाज़रीन, इससे जो सबसे तबाहकुन बात है इमरान खान के मैसेज में वो मैं आपको बता देता हूँ। वो बात जो मुझे बहुत अजीब लगी, बहुत खौफनाक लगी और जिस बात की तरफ हम भी इशारा कर रहे हैं कुछ अरसे से, वो बात यह इमरान खान ने कहा जी कि मुस्तकबल करीब में पाकिस्तान में जुल्म जारी रहा तो पाकिस्तान के हालात बहुत तेजी से बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका जैसे होने जा रहे हैं। ये आप नोट कर लें। कश्मीर के अंदर ऑलरेडी नेपाल मॉडल चल रहा है। मैं आपको कश्मीर की तफसीलात आगे चल के बताऊंगा कि आज 8 मकाम में नीलम वैली में एक बहुत बड़ा इवेंट किया है एक्शन कमेटी के लोगों ने, उसके ऊपर भी बात करेंगे। खान साहब ने कहा है जी कि अब डरने का वक्त नहीं है। उन्होंने अपनी लीडरशिप को, अपनी पार्टी को तैयार किया। उन्होंने कहा कि भाई निकले, हकीकी ओपोजिशन करें वरना तुम्हारी सियासी कब्रें तैयार की जा रही है। निकले और आवाम को लीड करें जिनका मैंडेट चोरी हुआ है, जिनको घसीटा गया है, जिनके ऊपर जुल्म किया गया है। अब डरने का वक्त नहीं है, अब ओपोजिशन करने का वक्त है। इमरान खान साहब ने कहा कि पीटीआई ने कोशिश की कि आसिम मुनीर के साथ, इस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत अच्छे मूड में कोई बातचीत बन जाए, उसके बावजूद जो जबर था वो बढ़ता गया। अब वक्त आ गया कि हकीकी
اپوزیشن کی جائے. اب وقت آ گیا کہ فیصلے سڑکوں کے اوپر کیے جائیں. عمران خان نے کہا کہ میں قوم کو ڈائریکٹ کہہ رہا ہوں 27 سپتمبر کے جلسے میں بھرپور شرکت کریں. تم لوگ متحد ہو کر جلسے پر فوکس کرو. فیصلہ اب سڑکوں کے اوپر ہوگا. پاکستان میں اخلاقیات کو مکمل طور پہ تہس نہس کر دیا گیا ہے, برباد کر دیا گیا ہے, اور موجودہ رجیم جو ہے اس کی کوئی ویلیوز نہیں ہے. یہ موجودہ رجیم بالکل فراڈ کے اوپر کھڑا ہے. عمران خان صاحب نے اتنی سخت باتیں اس سے پہلے کبھی بھی نہیں کی جو انہوں نے آج نام لے کے کہا کہ مجھ پہ اور بشرا بی بی کے اوپر مینٹل ٹارچر کیا جا رہا ہے, ہمیں کتابیں تک نہیں دی جا رہی, ہمارے بچوں سے بات تک نہیں کروائی جا رہی, اور میں یہ یزیدیت کسی طور قبول نہیں کروں گا. عدلیہ کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے لیے ہم نے بات چیت کی, بھرپور کوشش کی, راستہ بنایا. پی ٹی آئی لیڈرشپ کو کہتا ہوں کہ اب اصل اپوزیشن کرو, اب سڑکوں کے اوپر نکلو, اب کوئی فائدہ نہیں ہے جو ہم بات چیت کر رہے تھے. یعنی عمران خان صاحب نے لوگوں کو سڑکوں کے اوپر آنے کا کہہ دیا. اب یہ جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ ناظرین, نیپال کا ماڈل, آزاد کشمیر میں اس وقت پینک ہے. آزاد کشمیر کی سڑکیں اس وقت ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویران ہونے جا رہی ہیں. 38 پوائنٹس ہیں عوامی ایکشن کمیٹی کے, 38 مطالبات ہیں, اور کوئی بھی ان کا ایسا مطالبہ نہیں ہے ناظرین جو آئین سے, قانون سے ماورا ہو, جو غلط ہو, جس کے اندر کوئی پاکستان کے آئین کے خلاف کوئی بات کی گئی ہو. مطلب وہ مطالبے کیا کہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں یار لوگوں کو روزگار دو. وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے اضافی محکمے بنائے ہوئے ہیں, ان کو ختم کرو. وہ کہہ رہے ہیں حکمران اشرافیہ کی جو ان کی عیاشیاں ہیں ان کو ختم کرو. یعنی آزاد کشمیر کے اندر ایک ایم ایل اے اگر بن گیا, وہ وزیر بن گیا, وہ وزیر بننے کی وہ بھی لیتا رہتا ہے. اگر وہ ریٹائر ہو گیا اس کی پینشن لیتا رہتا ہے. اگر دوبارہ وزیر بن گیا وہ پینشن بھی لیتا ہے, وہ اور بھی فیول بھی لیتا ہے 400 لیٹر. بے پناہ اس کی عیاشی ہیں, بے پناہ ششکیں. ایک چھوٹی سی ریاست ہے ناظرین, پنڈی ڈوین جتنی آبادی, بلکہ اس سے بھی شاید اتنی زیادہ آبادی نہ ہو جتنی پنڈی ڈوین کی آبادی ہے. اور اب صورتحال کیا ہے؟ یہ انہوں نے 38 پوائنٹس رکھے ہوئے اپنے. انہوں نے کہا کہ آل آزاد کشمیر بینک کو شیڈول بینک کا درجہ دیا جائے, مہاجرین کی نشستیں بالکل فیک ہیں ان کو ختم کیا جائے, اور موبائل کمپنیز کی لوٹ مار کا خاتمہ کیا جائے, فری اور یکساں تعلیم کی جائے, شہید اظہر کے بھائی کی ملازمت کی جائے, لکڑی کی سمگلنگ کی روک تھام کی جائے, پینے کے صاف پانی کو فراہم کیا جائے. یہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے, یہ بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں. ان کو انگیج کر کے, ان کے ساتھ بات چیت کر کے یہ مسائل حل ہو سکتے تھے, لیکن یہ حل نہیں ہو رہے. ان کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ایک سائفر آیا ہے. وہ سائفر کے اندر اتنا بھونڈا پن کسی نے استعمال کیا ہے. جو سائفر پاکستان میں آیا تھا وہ ڈیفرنٹ تھا, حقیقت پہ مبنی تھا. اس وقت تو آپ نے کہا کہ بھائی قومی راز افشا ہو گیا تو عمران خان اندر ہو جائے گا, عمران خان کو پھانسی ہو جائے گی, موت ہو جائے گی. آج یہ کیسا سائفر ہے جو قومی راز نہیں ہے؟ جس ایک وزیر اعظم نے سائفر لہرایا اس کو آپ نے جیل میں ڈال دیا. آپ کے ٹاؤٹ کہتے تھے کہ یہ سزائے موت ہے. ایک اور وزیر اعظم کو ایک فیبریکیٹڈ فرضی سائفر دیا گیا. کیا پھر وہ سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ اس سائفر کے اوپر جو سائفر وہ بنایا گیا ہے, جو تاریخ لکھی گئی ہے ناظرین, اس تاریخ کو جو دن لکھا گیا وہ دن بنتا ہی نہیں ہے. 2053 یا 1953 لکھا گیا ہے. مطلب بالکل کہانیاں ہیں, جھوٹ کے اوپر مبنی کہانی ہے. لیکن عوامی ایکشن کمیٹی نے آج بہت بڑا ایونٹ کیا نیلم ویلی کے اندر, 8 مقام شہر میں, اور وہ 29 تاریخ کو پورا کشمیر بند کرنے جا رہے ہیں. پورا کشمیر, وہ کہتے ہیں پورا کشمیر بند. بند مطلب بند, کوئی دوسری بات چیت نہیں ہوگی. اور مجھے یہ خوف ہے, عوامی ایکشن کمیٹی اتنی بڑی طاقت بن گئی ہے کہ یہ اس پورے نظام کو کہیں لپیٹ نہ لیا جائے. عوامی ایکشن کمیٹی اتنا بڑا ایک اژدہا بن گئی ہے اس پورے نظام کے لیے, اس کو نگل جائے گی وہ. ان کی مجھے یہ لگتا ہے کہ اس اسمبلی کو وہ جلا دیں گے. جس طرح سے ان کے تیور ہے, جس طرح سے لوگوں کی آنکھوں میں غصہ ہے. چونکہ ناظرین یہاں پہ کرپشن ہے 2 نمبری آزاد کشمیر کے اندر. آپ یہ دیکھیں کہ 53 کا ایوان ہے, 53 کے 53 وزیر بنے ہوئے ہیں. مطلب 42 کا ایوان ہے, 42 ایک حکمران پارٹی میں سب وزیر ہیں. اور ابھی جو گورنمنٹ ہے اس میں سب کے سب وزیر ہیں, کوئی اپوزیشن نہیں ہے, سب وزیر ہیں. پیپلز پارٹی کا بھی وزیر ہے, پی ٹی آئی کے جو ڈیسینڈنٹس تھے وہ بھی وزیر ہیں,
اور جو نون لیگ کے تھے وہ بھی وزیر ہیں، اور جو جے کے پی پی کے ہیں وہ بھی وزیر ہیں، یعنی ہر پارٹی کا بندہ وزیر ہے، کوئی جینوئن اپوزیشن نہیں ہے. تو اس میں پھر ایسے ہی ہوتا ہے. اور اب صورتحال یہاں پہ بہت گمبھیر ہونے جا رہی ہے. نیپال پاکستان میں مجھے لگتا ہے بعد میں ماڈل آئے گا نیپال والا. کشمیر میں آپ 29 تاریخ سے یہ دیکھنا شروع کر دیں گے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.